उत्तर प्रदेश ब्यूरो रिपोर्ट एसपी राणा। खबर देवबंद से। देवबंद। अफगानिस्तान के विदेश मंत्री आमिर खान मुत्तकी शनिवार को दारुल उलूम देवबंद आएंगे, सुरक्षा एजेंसियां हुई सतर्क। अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के कार्यवाहक विदेश मंत्री आमिर खान मुत्तकी शनिवार को देवबंद आएंगे। उनकी देवबंद यात्रा को लेकर स्थानीय प्रशासन और सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरह से सतर्क हो गई हैं। मुत्तकी की भारत यात्रा को लेकर राष्ट्रीय मीडिया में भी इस समय काफी चर्चा हो रही है। जानकारी के अनुसार आमिर खान मुत्तकी 11 अक्टूबर की सुबह लगभग 10 बजे देवबंद स्थित दारुल उलूम पहुंचेंगे और दोपहर करीब 3 बजे से 4 बजे तक यहीं रुकेंगे। इस दौरान वे दारुल उलूम के वरिष्ठ जिम्मेदारों, शिक्षकों और छात्रों से मुलाकात करेंगे। उनके साथ अफगानिस्तान सरकार के कई उच्च अधिकारी भी रहेंगे। प्रशासन ने मुत्तकी की यात्रा को देखते हुए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हैं। पुलिस और खुफिया विभाग के अधिकारी लगातार दारुल उलूम परिसर और आसपास के क्षेत्रों में निगरानी बनाए हुए हैं। सूत्रों के अनुसार दारुल उलूम देवबंद में मुत्तकी के स्वागत के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। संस्था के अंदर उनकी मेजबानी के लिए एक सादे लेकिन गरिमापूर्ण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान दारुल उलूम देवबंद के महत्वपूर्ण जिम्मेदार मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी मोहतमीम तथा जमीयत उलेमा हिंद के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना सैयद अरशद मदनी समेत अन्य शिक्षकों और शूरा सदस्यों से भी मुत्तकी के मिलने का कार्यक्रम तय है। दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम मौलाना मुफ्ती अबुल कालिम नोमानी ने इस दौरे की पुष्टि करते हुए कहा, दारुल उलूम देवबंद के दरवाजे सबके लिए खुले हैं। अफगानिस्तान के विदेश मंत्री अगर यहां आना चाहते हैं तो हम उनका स्वागत करते हैं। उन्होंने बताया कि मुत्तकी का उद्देश्य दारुल उलूम के शैक्षणिक कार्य को देखना और यहाँ के जिम्मेदारों व छात्रों से संवाद करना है। अफगानिस्तान के विदेश मंत्री का यह दौरा न केवल धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जा रहा है, बल्कि यह भारत अफगानिस्तान के आपसी संबंधों में भी एक नया अध्याय मोड़ ला सकता है। वाइट मौलाना आमिर खान मुत्तकी विदेश मंत्री अफगानिस्तान सरकार वाले लोग उलमा अफगानिस्तान में भी है और देवबंद को हम एक इल्मी और एक रूहानी मरकज़ समझता है। तो हम ये चाहता है कि वहाँ पे असातिज़ा और तलबा के साथ मुलाकात हो जाए और ये जो देरेना ताल्लुकात है वो फिर ताज़ा हो जाए और आना जाना शुरू हो जाए। जैसा हमारे तलबा यहाँ पे इंजीनियरिंग के लिए आता है, साइंस के लिए आता है और उलूम के लिए आता है, ऐसे दीनी उलूम के लिए भी आता है। तो इस सिलसिले में इंशाल्लाह कल देवबंद जाना है। और ये जो आपने दूसरा सवाल किया, ये उससे पूछो जो ये बात उठाता है। हम तो इसका कायल नहीं कि अफगानिस्तान से किसी को ख़तरा है या किसी को अफगानिस्तान से अमनीती मुश्किल है। जो लोग ये बात कर रहे हैं वो सबूत भी पेश करें। अच्छा, देवबंद में जब लोग जा रहे हैं उधर क्या करता है? मुलाकात करता है, नमाज पढ़ता है, असातिज़ा से मिलता है और तालिब इल्म से मिलता है। देवबंद तो इस्लामी उलूम का एक बहुत बड़ा मरकज़ है, तारीख़ी मरकज़ है। देवबंद का अकाबरीन उलमा और अफ़गानिस्तान के उलमा के दरमियान बहुत देरीना ताल्लुकात है और यही मसलक वाले लोग उलमा अफ़गानिस्तान में भी है। और देवबंद को हम एक इल्मी और एक रूहानी मरकज़ समझता है। तो हम ये चाहता है कि वहाँ पे असातिज़ा और तलबा के साथ मुलाकात हो जाए और ये जो देरेना ताल्लुकात है वो फिर ताज़ा हो जाए और आना जाना शुरू हो जाए। जैसा हमारे तलबा यहाँ पे इंजीनियरिंग के लिए आता है, साइंस के लिए आता है और उलूम के लिए आता है, ऐसे दीनी उलूम के लिए भी आता है। तो इस सिलसिले में इंशाल्लाह कल देवबंद जाना है। बहुत पुराने
تعلقات افغانستان سے ہیں، صرف پڑھنے پڑھانے کے نہیں، وہاں کے سینکڑوں لوگ ایسے ہیں کہ جو یہاں آئے ہیں، بلکہ ہزاروں اور پڑھ کر کے یہاں سے گئے ہیں۔ یہ ہماری زندگی کا ایک پہلو ہے۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمارے اکابر نے جو آزادی ہندوستان کے لیے قربانی دی ہے، جو مالٹا کی جیل کے اندر رہے ہیں، انہوں نے مالٹا جانے سے پہلے سن 14 میں یہاں سے بھیج کر مولانا عبید اللہ سندھی کو افغانستان کی سرزمین کو چنا تھا، وہاں جلا وطن حکومت انڈیا کی بنانے کے لیے۔ چنانچہ وہ گئے اور انہوں نے سن 1915 کے اندر وہاں حکومت بنائی۔ امیر حبیب اللہ اور اس کے بعد امیر نصر اللہ وہاں بیٹھے اور ان لوگوں نے ان کی پوری مدد کی، جس کے اندر راجہ مہندر پرتاپ کو انہوں نے صدر بنایا، مولانا برکت اللہ کو وزیر اعظم بنایا اور مولانا عبید اللہ سندھی کو وزیر خارجہ بنایا۔ یہ ہندوستان کی ایسی تاریخ ہے کہ سوائے ہمارے اکابر کے کسی کے اندر یہ دمخم نہیں تھا کہ وہ دنیا کے اندر آزادی وطن کے لیے جلا وطن حکومت بنا سکتا۔ میں نے ان سے یہ بات کہی ہے کہ اس جلا وطن حکومت اور ملک کے اندر کوششوں کے نتیجے کے اندر ہندوستان آزاد ہوا ہے۔ ایک ایسی گورنمنٹ کو نکالا ہے جو یہ کہتی تھی کہ ہماری حکومت کے اندر سورج غروب نہیں ہوتا، وہ اس وقت سب سے طاقتور گورنمنٹ تھی۔ آپ لوگوں نے انہی سے لیا ہے افغانستان کے اندر، لے کر آپ نے انہی کی طرح دنیا کی بڑی طاقتوں کا مقابلہ کیا اور سب کو دھول چٹوائی اور نکال دیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق ہمارے اکابر سے ملا ہے، انہوں نے اس کا انکار نہیں کیا، انہوں نے میری اس بات کو قبول کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا ہندوستان میں آنا اور دارالعلوم دیوبند میں خاص طریقے پر آنا، اپنی مرضی کے اوپر آنا، یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ وہ ہماری اس تاریخ کو سمجھتے اور جانتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو کچھ کیا ہے اس کا ثمرہ، اس کا پھل ہمیں دارالعلوم دیوبند ہی سے ملا ہے اور اسی کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ آج وہ آئے ہیں، ہم خوشی کے ساتھ ان کو قبول کرتے ہیں۔ ہم نے ان کو اہلاً و سہلاً کہا اور ہم نے یہ کہا کہ ہماری محبت کا یہ پیغام آپ امیر المومنین کو جا کر دیں۔ آج بھی ہمارے دل کے اندر وہ جو جذبہ تھا کہ ہماری آزادی وطن کے لیے آپ کی زمین ہماری زمین بنی تھی، وہ جذبہ آج بھی ہمارے دل کے اندر ہے، ہم اس کی قدر کرتے ہیں۔ حضرت مولانا حسین مدنی صاحب طریقے سے دیکھتے ہیں آپ کتنا فائدے مند آنے والے ہیں۔ یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان جیسے لوگ جنہوں نے قبول نہیں کیا کسی غیر ملک کی اپنے تسلط کو، چاہے وہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہو، اس طاقت کے ساتھ اگر اس ملک کے ہمارے تعلقات ہوں گے، پیار و محبت کے تعلقات ہوں گے، بھائی چارے کے تعلقات ہوں گے، تو ہمارے ملک کو اس سے بہت فائدہ پہنچے گا۔ کیا افغانستان کے طلبا کا کوئی ایسا معاہدہ ہوا داخلے میں آئے؟ یہ دونوں ملکوں کی سیاست کے اوپر ہے۔ اگر ہندوستان سے ان کو ویزا ملنے لگے گا، انہوں نے کہا ہے کہ ہم سے وزیر خارجہ نے وعدہ کیا ہے، ملے گا، بہت خوشی کی بات ہے۔ ہندوستان میں آئیں گے، پڑھیں گے وہ لوگ۔ کیا مہیلاؤں کی تعلیم کے بارے میں بھی کچھ باتیں ہوئی ہیں؟ ہماری کوئی اس مسئلے کے اوپر بات چیت نہیں ہوئی۔ مولانا سے لڑکیوں کی تعلیم پہ بندش لگ رہی ہے، اس پہ کچھ مشورہ کچھ رائے؟ نہیں، ہم سے کوئی بات ہی نہیں ہوئی اس مسئلے کے اوپر۔ آپ کے کچھ رائے نہیں؟ نہ انہوں نے پوچھا نہ ہم نے رائے دی۔ آپ اگر ہمیں یاد دلا دیتے ہم یہ بھی بات کر لیتے۔ اور مولانا صاحب دیوبند جو ہندوستان کا ہے اور پاکستان کے دیوبند میں کچھ فرق ہے کیا؟ کوئی فرق نہیں، دیوبند میں نہیں۔ ہمارا جو مسلک ہے مذہبی، جس کے اوپر ہم چلتے ہیں، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، نہ یہاں، نہ بنگلہ دیش میں، نہ پاکستان میں، نہ امریکہ میں، نہ سوئٹزرلینڈ میں، جہاں مدرسے ہیں ایک ہی طرح کے مدرسے